बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। 2026 और एन और जेड वालों की वीडियो लगाने लगा हूँ। 2026 में इनके मामलात कैसे रहेंगे और अगर ठीक नहीं है तो इसको बेहतर कैसे किया जा सकता है। आपने मेरे साथ रहना है, पूरी वीडियो देखनी है, आपको काफी कुछ सीखने को मिलेगा और अपने फ्यूचर को जानने के लिए काफी चीजें आपको मिल जाएंगी। 2026 स्टार्ट है, हर एक के अरमान है हम जल्द से जल्द अमीर बने, दौलत हो, कामयाबियां समेटे और हमारी इज्जत में शोहरत में इजाफा हो। उसके कुछ कवानीन हैं, कुछ कायदे हैं जो जरूरी होते हैं अपने आप को आगे लेके जाने के लिए, ताकि आपकी रुकावटें नाकाम हो और आप कामयाब हो, आपको फतह मिले, कामयाबियां मिले। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। और आपसे एक रिक्वेस्ट करता चलूंगा, मेरा यूट्यूब चैनल काजी अफजल रही 009 जरूर सब्सक्राइब कर लें, और अगर मेरे टिकटॉक पे हैं तो फॉलो भी जरूर कर लें, यही आईडी वहां रहेगी। एन और जेड, एन और जेड वालों का जो बुर्ज है वो अक्रब है, सतारा मरीख, लकी दिन मंगल, लकी नंबर 9। और इनका जो कलर है इस बुर्ज का वो सुर्ख है, गुलाबी है, रेड है। सबसे पहले अगर आप चाहते हैं आप कामयाब रहें, फ्यूचर में कामयाबियां समेटें, तो सबसे पहले आपको वो कलर छोड़ देने चाहिए दो जो आपके लिए नौसत लेके आते हैं, आपके लिए परेशानियां तकलीफें लेके आते हैं, उनको खत्म करना होगा। वो बताने लगा हूं, लेकिन इससे पहले एक बात जरूर आपको बताता चलूं। आप देखें जो एन जेड वाले हैं, इनके अंदर मोहब्बत कूट कूट कर भरी गई है। जब इनको तख्लीक किया गया और जब इनका नाम एन और जेड से वालदैन ने रख दिया, तो इनके ऊपर मोहब्बत के असरात आ गए। वफा की दौड़ में होते हैं और वफाओं का सिलसिला रखना चाहते हैं, लेकिन इसके अंदर नाकामियां हो जाती हैं। लेकिन फिर तजर्बा करते हो, ये ऐसा क्यों होता है ये भी मैं आपको बताने लगा हूं। ये ऐसा आपके साथ बार बार क्यों होता है और कामयाबियां क्यों नहीं मिलती है। सबसे पहले आपने ब्लैक कलर, नीला और सब्ज जो तेज कलर है, ये जिंदगी से आप खत्म करें अगर आपने फ्यूचर में कुछ बनना है। बहुत ज्यादा ढेर सारी कामयाबियां अगर तुसी चाहते जे ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਛੇਤੀ ਛੇਤੀ ਆਣ ਸਮੇਟ ਸਕੋ, तो फिर तुसी ਇਹ रंग ਛੱਡ ਦਿਓ। ਇਹ रंग ਛੱਡੋਗੇ तो फिर देखना ਤੁਹਾਡਾ एक चेहरा खिल जाएगा, सूरत सीरत पे बहुत ज्यादा फर्क पड़ेगा, खुशहालियां आएंगी और आपको पजीराई मिलना शुरू हो जाएगी। सबसे बड़ी जो रुकावटों की कमी है, ज्यादा रुकावटें होती हैं, वो आप जो ड्रेस पहनते हैं, जो कलर चूज करते हैं वो कर लेते हैं जो आपके नाम के साथ सूट नहीं कर रहे होते। एक तो आपने ये काम करना। दूसरा, 2026 ज़ाहिर है आपको फ़ायदा मिलना है, क्योंकि आपका बुर्ज का 9 नंबर है, 9 नंबर वालों को फ़ायदा मिलना है। सिवाय 2 महीनों की, उसके अलावा पूरा साल आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। हेल्थ के मामलात हैं, उसका ट्रीटमेंट ज़रूर करें, एक्सरसाइज़ वॉक ज़रूर जारी रखें। लेकिन मेन है 2 बरादरियाँ हैं, अमीर की अलहदा है, गरीब की बरादरी अलहदा है। अमीर उन रिश्तों को छोड़ देता है जिसको उसको लगता है मुझे कुछ देना पड़ेगा या कुछ मुझसे माँग लेगा। और गरीब बेचारा इसलिए क्योंकि उसमें गैरत होती है, इज्जत होती है। अमीर में भी गैरत इज्जत होती है, लेकिन जरा मच्योर हो चुका होता है। और गरीब के अंदर ज्यादा गैरत होती है, इसलिए वो किसी के आगे हाथ नहीं फैलाता। वो अपनी मेहनत पे, अपने दम पे कुछ बनना चाहता है, लेकिन रुकावटें आके आ जाती है। लेकिन मैं चाहती हूँ गरीबों का, ताकि वो भी अमीर बने और फिर जिंदगी जिए तो दूसरों के लिए जिए। अपने अरमान जैसे आप पूरे करें और आप अपने आसपास अपने बहन भाई रिश्तेदार या कोई दोस्त देखें उसकी जिंदगी में जो कमियां हैं, अगर अल्लाह आपको अच्छा वक्त दे तो आप जरूर उनका साथ दें इंशाअल्लाह ताला। अगर मेरी पूरी वीडियो आप देखेंगे तो आपको बहुत ज्यादा चीजें मिल जाएंगी। एक चीज जो सबसे पहले मैंने कलर के बारे में बताई है, हत्ता कि आपके शूज भी ब्लैक कलर के नहीं होने चाहिए, ये आप देख लेना अगर आप अच्छा बनना चाहते हैं। दूसरा है सदका आपकी जिंदगी का। मंगल वाले दिन 900 ग्राम या 90 रुपए की लाल रंग की दाल जरूर सदका दे दें, ये आपको फायदा देगा। और हफ्ते वाला जो सितारा है जोहल, वो आपका मुखालफ है, उस दिन भी कोशिश करें 80 रुपए के काले चने सदका दे दिया करें। इससे आपका स्टार फ्रेश होगा, आपकी बॉडी फ्रेश होगी, दिमाग फ्रेश होगा, रास्ते खुलेंगे। मुझे
ایک کال آتی ہے بابا جی کی لاہور، شاید میری ویڈیو دیکھ بھی رہے ہیں، اور ایک میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں، میں جو بھی بیان کروں گا، میں اگر جھوٹ بول رہا ہوں گا تو آپ میرا قیامت والے دن گریبان ضرور پکڑ لینا۔ ایک بابا جی کی مجھے کال آئی، مجھے دعائیں دینے لگ گیا۔ میں نے صبح پوچھا بابا جی سے، بابا جی کہتے ہیں میں نے بیٹے کو دبئی بھیجا، اچھا پڑھایا لکھایا، دبئی بھیج دیا، اس کو جاب نہیں مل رہی تھی، میں بہت پریشان تھا، وہ حل نظر نہیں آ رہا تھا۔ طیت کے ٹائم اٹھ کے میں طیت پڑھ کے اپنے بیٹے کے لیے دعائیں کرتا، لیکن ایک دن ایسا ہوا، میں مسجد سے عشاء کی نماز پڑھ کے آ رہا تھا، جیسے ہی موبائل کو لگایا، ٹک ٹاک چلایا، تو وہاں آپ کی ویڈیو آ رہی تھی، تو آپ نے ہفتے والے دن کا صدقہ بتایا، تو میں نے صدقہ 2 دن کے بعد تھا، ہفتہ میں نے دے دیا۔ بتاتے ابھی میں نے 3 صدقے دیے تھے، میرے بیٹے کو میرے بیٹے کی تعلیم سے اچھی جاب مل گئی، 4 جابیں آفر ہوئی، اس میں سے ایک سلیکٹ کی، تو بابا کہتا آج میں خوشی سے رو رہا ہوں، اور میں آپ کو کال اسی لیے کی ہے، آپ کی وجہ سے کئی گھروں کی ناکامیاں، کئی اجڑے ہوئے گھر آباد ہو رہے ہیں، تو آپ کو کہوں گا میری باتوں پہ اعتبار ضرور کریں، یقین کریں، تاکہ آپ کو فائدہ پہنچے۔ صدقہ سرخ یقوت پتھر ضرور پہن لیں، مجھ سے منگوا لیں، اگر ایک آپ کو شک ہے کوئی آپ کو 1 نمبر نہیں دے گا، میں گارنٹی کے ساتھ آپ کو 1 نمبر دوں گا۔ آپ اپنے نام کا اسم اعظم ہمارے نمبروں پہ کال کر کے، یا آپ خود آپ کا جو نام ہے اپنے نام سے آپ سلیکٹ کر لیں، اسم اعظم ضرور پڑھا کریں، تاکہ 2026 کے جو معاملات ہیں، جو آپ کا زندگی اچھی سے اچھی، بہتر سے بہتر ہو جائے، انشاءاللہ تعالی ہوگی۔ بس جو پیار محبت والا، یہ عشق سے زیادہ آپ کو عشق جو ہے اپنے گھر والوں سے، اپنی فیملی سے کریں، اور اپنی کاروبار کو اپنا عشق بنا لیں۔ آپ ترقی کریں گے، کوشش کرنی ہے پورے دن کے آپ تھکے ہارے آئیں تو کم سے کم 10-20 منٹ کے لیے اس جگہ پہ چلے جائیں جہاں امیر لوگ بیٹھتے ہوں یا بزنس مین بیٹھتے ہوں، وہاں تھوڑی دیر کے لیے، چاہے آپ کو وہاں کی چائے مہنگی تھوڑی ملے، وہاں جا کے ضرور پئیں اور ان کی باتیں سنیں، تاکہ آپ کے اندر جو نیگیٹو اثرات تھے، جو زور سیارے کے اثرات تھے، وہ ختم ہو، اچھے اثرات، بزنس مین والے، امیر ترین ہونے والے اثرات آپ کے اندر ڈیولپ ہو، اور پھر آپ ترقیوں کی طرف جائیں گے۔ یہ ضرور کریں، آپ کو فائدہ ملے گا۔ اپنے خرچے تھوڑے کم کر لیں، لیکن رات کو 1 کپ چائے کے لیے اس جگہ پہ جائیں جہاں بزنس مین چائے پیتے ہیں، یا ان لوگوں میں بیٹھے اٹھے جو امیر ترین ہیں، تاکہ ان کی باتوں سے آپ کے اندر ایک انقلاب آئے۔ انشاءاللہ تعالی وہ انقلاب ہی آپ کی جیت ہوگی۔ آپ نے غصے کو کنٹرول کر لینا ہے، جذبات میں آ کے فیصلہ نہیں کرنا۔ جب آپ غصے کو کنٹرول کریں گے، 100% آپ کامیاب ہو چکے ہو، کیونکہ جب فائدہ آپ کو مل رہا ہوتا ہے، ساتھ والا آپ کو جانتا ہے، اس کو پتا آپ کے مزاج کا، وہ غصہ دلا کے آپ کا فائدہ آپ کو خود لے جاتا ہے، اور آپ دیکھتے رہ جاتے ہیں۔ کئی مرتبہ ایسا ہوا، آپ منزل پہ پہنچے، مقصد حاصل کیا، دوسروں کے حوالے کیا، پھر واپس لوٹے نا امید نا مایوس ہو کے، اور انہی مایوسیوں کی وجہ سے اب دن بدن نیچے جا رہے ہیں۔ آپ آگے بڑھیں، آپ کو کوئی مسئلہ ہے، کوئی پریشانی ہے، آپ ضرور مجھے کال کریں، تاکہ آپ کی ہر مشکل کا حل ہے، کیونکہ مجھے اللہ پاک نے یہ ہنر، یہ کسب عطا کیا ہے، اور میں NZ والوں کے ساتھ ہوں، ان کی خوشیوں کی دعائیں مانگتا ہوں، ہر سٹار کے لیے، ہر برج کے لیے دعائیں مانگتا ہوں، لیکن مجھے NZ والوں نے بہت محبت دی، کیونکہ ان کا جو لہجہ، ان کی توانائی، ان کی انرجی، ان کا ایک دم گل مل جانا مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ نمبر نوٹ کر لیں، 0300425040، 034041 0317 43 27 554، صبح 9 سے شام 5 بجے تک ان نمبروں پہ آپ رابطہ کریں۔ آپ کو لکی پتھر چاہیے، اپنا توڑ کرانا ہے، اپنے مسئلے حل کرنے تو اللہ کی پاک کے ذات نے، لیکن جو دنیا نے آپ کے اوپر اثرات کیے ہوتے ہیں، ان کے لیے میں حاضر خدمت ہوں۔ اللہ حافظ۔